अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकियान। आप देख रहे हैं IR की न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। AJK के लोग क्या इतने गैर अहम हैं? क्या वो दूसरे दर्जे के शहरी हैं? क्या उनकी ये हैसियत है? क्या उनका ये आपके नज़दीक उनकी औकात है? क्या ये उनकी इज़्ज़त है आपके नज़दीक कि आप वहाँ के लोगों को कह रहे हैं कि क्योंकि पीपल्स पार्टी ने यहाँ पे पाकिस्तान को कमज़ोर करने वाली 27वीं आईनी तरमीम के हक़ में वोट दिया, तो हम उधर तुमने इनको वोट नहीं दिया, लेकिन हम तुम्हारे ऊपर इनको मुसल्लत कर रहे हैं। फिर जब AJK के लोग सवाल करते हैं, जो मुहब्बे वतन है, वो सवाल करें, तो फिर आप कहते हैं कि ये गद्दार है, ये राक एजेंट है। मतलब अजीब व गरीब चीज़ें पाकिस्तान के अंदर चल रही हैं। इसके बाद जो नून लीग के राजा फारूक हैदर हैं, उनसे एक जर्नलिस्ट ने सवाल किया कि क्या आप वोट डालेंगे, तो उन्होंने उनसे मोबाइल छीन लिया कि हाँ वोट डालें तो आए और किस लिए आए। ज़ाहिर है आप जब नवाज शरीफ लेट गया है तो राजा फारूक हैदर साहब बेचारे क्या करें। नवाज शरीफ जब लेट गया है और नवाज शरीफ ने लेट के कहा है कि वोट देना तो देना। उसके बाद हसनात मलिक साहब ने बताया कि जस्टिस याहिया खान ने अपने चैम्बर में फुल कोर्ट मीटिंग की, और वहाँ पे जो सुप्रीम कोर्ट में अभी हुई थी आईनी तरमीम होने के अगले दिन, और बताया गया कि 2-3 जजेस ने बहुत उनको बेइज्जत किया, बहुत आड़े हाथों लिया है, और वो उनको बड़ा टफ टाइम जजेस ने दिया है कि जो आपने हरकत फरमाई है, वो जो आपने हुकूमत को सपोर्ट करके जो आईनी तरमीम करवाई है। और आयशा मलिक साहबा और मुनीब अख्तर साहब उस फुल कोर्ट मीटिंग में नहीं गए। अब आ जाए जनाब कुछ और जल्दी जल्दी अपडेट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। जमाल खान मुंदोखेल साहब बहुत नाराज़ हैं क्योंकि उन्होंने इस निज़ाम को डिलीवर किया, लेकिन जमाल खान मुंदोखेल साहब जो हैं उनको आईनी अदालत में नहीं ले जाया गया। उन्होंने कल रिमार्क्स दिए हैं जो बड़े इंपॉर्टेंट हैं। ये जो इल्ज़ाम लगाया जाता है कि तीरा में बहुत ज़्यादा चर्च जो है वो काश्त हो रही है, और सुहेल अफरीदी साहब पे इल्ज़ाम लगता है और KP पे इल्ज़ाम लगता है। तो KP पे 3-4 इल्ज़ामात लगते हैं, उनका आज मैं आपको बताऊँगा क्या उनके ऊपर चीज़ें, उसके काउंटर क्या हक़ाइक़ सामने आए। ज़ुल्फ़िकार इकबाल ने ट्वीट किया है कि जस्टिस जमाल खान मुंदोखेल जो है वो सरकारी इदारों पर बरस पड़े, ये कहते हुए कि बॉर्डर पर, अफ़गानिस्तान के बॉर्डर पर जो ये कहा जाता है कि अफ़गानिस्तान के बॉर्डर से मंशियात आती है, उन्होंने कहा बॉर्डर पर मंशियात को क्यों नहीं रोका जाता। तालिबान ने मंशियात फैक्ट्रियाँ बंद की, यानी अफ़गान तालिबान ने, लेकिन पाकिस्तान में शुरू हो गई हैं। बलूचिस्तान में फसलें काश्त हो रही हैं, लेकिन कोई पूछता नहीं। ये ज़ियाउल हक़ का दिया तोहफ़ा है, भुगतें आप इसको। यानी अब इनको ज़ियाउल हक़ भी याद आ गया है, चर्च भी उनको याद आ गई है कि बलूचिस्तान में हो रही है। इससे पहले सब अच्छा था जब तक ये आईनी बेंच में थे और हुकूमत के हक़ में हर फैसला तकरीबन इन्होंने दिया है सिवाय 2-3 के। तो ज़ाहिर है ये नाराज़ है क्योंकि इनको आईनी बेंच में, आईनी अदालत में नहीं ले जाया गया, और अब ये अभी अगर ये नहीं जाते तो ये रिटायर हो जाएंगे। उसके बाद एक और अपडेट है कि तहरीक लब्बैक ने जो बुशरा बीबी साहिबा के ख़िलाफ़ दी इकोनॉमिस्ट में खबर छपाई गई है जो उनके मैगज़ीन में, और उस पर प्रोपेगेंडा किया गया, उस पर तहरीक लब्बैक ने एक बयान जारी किया है जिसमें कहा गया है कि तर्जमान तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने जारी करदा बयान में मुल्क के अजीज़ पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात पर तबसरा करते हुए कहा है कि नाजायज़ हुकूमत अपोजिशन लीडर्स पर दबाव डालने के लिए उनकी घरेलू ख़वातीन को फस्तायत का निशाना बना रही है। कभी हाफिज़ साद हुसैन रिजवी की वालदा, अहलिया और बहनों को गिरफ़्तार कर लिया जाता है, जबकि दूसरी तरफ एक जेल में कैद खातून की किरदार कुशी की जाती है। उन्होंने कहा कि सबसे अफसोसनाक बात यह है कि हुकूमत के कहने पर पाकिस्तान का मेन स्ट्रीम इलेक्ट्रॉनिक मीडिया इस किरदार कुशी में हिस्सा लेता है और ऐसे घटिया प्रोग्रामात लाइव नशर करता है। तर्जमान ने वाज़ेह किया कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान रोज़ अव्वल से ख़वातीन को सियासी इंतकाम का निशाना बनाने के सख्त खिलाफ है और हालिया किरदार कुशी की मुहिम की भी शदीद मज़म्मत करती है। ये इक़दामात हुकूमत वक्त और मेन स्ट्रीम मीडिया की अखलाकी पस्ती की अक्कासी करते हैं। एक और हकीकत जी बलूचिस्तान के हवाले से इल्ज़ाम KP पे लगता है कि KP में गवर्नेंस ठीक नहीं है। DG SPR साहब ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा कि सिर्फ KP में गवर्नेंस का मसला है, बाकी सूबे तो बहुत शानदार चल रहे हैं। मोहम्मद ज़ीशान अमान ये ट्वीट करते हैं, वो कहते हैं कि मुल्क के 20 पसमानदा तरीन अजला, कमज़ोर तरीन अजला में 17 का तल्लुक़ बलूचिस्तान से। मुल्क के 20 में से सबसे पसमानदा अजला में से 17 जो हैं वो बलूचिस्तान के हैं, लेकिन कहा क्या जाता है कि गवर्नेंस सिर्फ KPK में PTI की अच्छी नहीं है, और KPK का ज़िला कोहिस्तान और सिंध का थरपारकर ज़िला भी शामिल है। खालिद जमील साहब ने एक रियलिटी बयान की है, वो कहते हैं कि बांग्लादेश की मुआशी तरक्की 5%, बरामदात $60 अरब, हमारी मेरा ख्याल है 20-22 अरब डॉलर है, और उनकी बरामदात कितनी थी $60 अरब, और सरमायाकारी $22 अरब, फी का आमदनी $2700, बेरोज़गारी सिर्फ 3%, गुर्बत 800%। फिर भी इंसानियत के ख़िलाफ़ जराइम पर कौमी मुजरिम को सज़ाए मौत सुना दी गई। पाकिस्तानी मुईशत ख़राब और इंसानियत के ख़िलाफ़ मुबैना जराइम ज़्यादा संगीन है, मगर इस्तिस्ना जो है वो ताहयात है। और
مصطفیٰ نواز کھوکھر نے اسلام آباد اور پنڈی کے لیے ایک مسئلے کے اوپر توجہ دلائی ہے کہ اسلام آباد اور پنڈی کے لاکھوں شہری روزمرہ کی بنیاد پر ذلیل ہو رہے ہیں. آپ نے اگر ٹیم ٹھہرانی تھی تو ریڈ زون میں ٹھہراتے. این اسلام آباد کے دل سینٹورس کے ساتھ منسلک ہوٹل میں ٹیم ٹھہرا دی گئی ہے. گھنٹوں ٹریفک جیم تو معمولی بات ہے اور یہ عذاب مزید 2 ہفتے چلے گا. ہونہار حکومت کی ہونہار انتظامیہ. میں آپ کو عرض کر رہا تھا کہ آئی ایس ایف ایکٹیویٹیز کر رہی ہے, تو یہ امجد علی شاہ صاحب کا ٹویٹ ہے. عبداللطیف یونیورسٹی خیرپور میں طلبہ و طالبات نے 26ویں اور 27ویں ترمیم کے خلاف احتجاج کیا اور آئین کی بحالی کی بات کی. تو باقی تحریک لبیک نے جو ہے وہ جو کالعدم ان کو قرار دیا گیا اس کے خلاف انہوں نے ریویو بورڈز میں اس کو حکومتی فیصلے کو چیلنج کر دیا. برہان معظم ایڈوکیٹ صاحب جو تحریک انصاف کے بھی اہم کیسز میں وکیل ہیں. ظفر نقوی صاحب ٹویٹ کرتے ہیں کہ حسینہ واجد جو کبھی سیاہ سفید کی مالک تھیں, آج عدالت نے انہیں انسانیت کے خلاف مظالم پر سزائے موت سنائی ہے. ظلم کا حساب دینا پڑتا ہے, بس یہی یاد رکھنا چاہیے. ساتھ یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ حسینہ واجد نے بنگلہ دیش کی معیشت کی رفتار انڈیا سے بھی تیز کر دی تھی. ٹکا ایشیا کی مستحکم ترین کرنسی تھی. آگے تسی آپ سمجھدار ہو. وہ کہہ رہے ہیں کہ وہاں معیشت مسئلہ نہیں تھی. معیشت تو ان کی انڈیا سے زیادہ تیز رفتاری سے ترقی کر رہی تھی, لیکن جب لوگ کھڑے ہو گئے تو پھر انسانیت کی مجرم حسینہ واجد بھاگ گئی اور آج اس کو سزائے موت سنا دی گئی ہے. رائے مختار احمد کہتے ہیں کہ سانحہ ماڈل ٹاؤن, سانحہ 9 مئی, سانحہ ڈی چوک, سانحہ مرید کے, سانحہ ارشد شریف شہید قتل کے, سانحہ ضلع شاہ شہید قتل کے, ان تمام سانحات میں نون لیگ برابر کے مجرم ہیں. دیر سویر کا پتہ نہیں, مگر اس کا پختہ یقین ہے کہ ان سب سانحات کے ذمہ داروں کو بہرحال سزا مل کر رہے گی. اور باقی آپ سن چکے ہوں گے کہ ADCR اقبال سنگھیڑا جو ہیں وہ فرار ہو چکے ہیں اور پاکستان سے بھی جا چکے ہیں. ایک اور کمپنی جلٹ بلیڈ بنانے والی کمپنی وہ بھی پاکستان سے جا رہی ہے. اور آج جو عمران خان صاحب سے ملاقات ہونی ہے, ملاقات کے لیے جو لسٹ گئی ہے وکلا کی, اس میں 6 وکلا کے نام ہیں. اویس یونس ایڈوکیٹ, بیرسٹر گور صاحب, سلمان راجہ صاحب, بیرسٹر علی ظفر صاحب, نعیم مہتر پنجوتا صاحب, نیاز اللہ نیازی صاحب, عرفان نیازی صاحب. اور یہ جناب صورتحال ہے. ایک اور خبر جی, ریٹائرڈ جو فوجیوں کی تنظیم ہے ایکس سروس مین سوسائٹی, انہوں نے مطالبہ کیا کہ سابق فوجیوں کے لیے دوسری ملازمت کے لیے منظم نظام بنایا جائے. ہر سرکاری محکمے میں ریٹائرڈ فوجی جو افسران اور سپاہی ہیں ان کے بھرتی کا کوٹا جو ہے وہ مختص کیا جائے. کل شہباز شریف کراچی گئے ہیں اور اس پہ شاہد حسین صاحب کا ٹویٹ ہے, انہوں نے ویڈیو بھی لگائی ہے کہ وزیراعظم شہباز شریف آج کراچی پہنچے اور کینٹ اسٹیشن کا دورہ بھی کیا, لیکن ان کی آمد کراچی کے شہریوں خصوصی طور پر ریلوے کے مسافروں کے لیے وبال جان بن گئی. پہلے ہی گھنٹوں تاخیر کا شکار ٹرینوں کے مسافر, جن میں خواتین اور بچے بھی شامل تھے, کراچی تو پہنچ گئے مگر گاڑیاں بن قاسم پر روک لی گئیں, جس کے باعث مزید کئی گھنٹے ان کو اذیت میں گزارنے پڑے. اس کے باوجود مسافروں کو کینٹ کے بجائے لانڈھی اور ڈرگ روڈ اسٹیشن پر اتار دیا گیا. کینٹ اسٹیشن سے وقت پر روانہ ہونے والی کئی ٹرینیں لیٹ کر دی گئیں. یہ ضلالت جو ہے وہ بھگتنی پڑی ہے لوگوں کو. TLP کے کل ایک کارکن جو ہیں وہ شہید کر دیے گئے ہیں. ممتاز بھٹی صاحب نے ٹویٹ کیا ہے کہ پاک فوج کا ریٹائرڈ لانس نائک جو TLP کا کارکن تھا اپنے آبائی گاؤں میں پولیس مقابلے میں مار دیا گیا. 140 GB سردار کوٹ فیصل آباد کے رہائشی ریٹائرڈ لانس نائک آصف نے سوشل میڈیا پر ویڈیو ریلیز کی تھی کہ وہ مرید کے آپریشن کے چشمدید گواہ ہے. فیصل آباد پولیس کے مطابق ملزم کے ساتھ فائرنگ کا تبادلہ ہوا, جس میں ایک پولیس اہلکار کی انگلی بھی زخمی ہوئی. اس مبینہ پولیس مقابلے کے بارے میں اہل علاقہ خاموش ہے. تو بہرحال جی یہ چیز ہے. ڈان اخبار نے کل ایک کارٹون چھاپا ہے جس میں ایک چوہا جو ہے وہ پوری سپریم کورٹ کی بلڈنگ جو ہے وہ کھا گیا ہے. اور کراچی بار کے سیکرٹری جنرل ہیں رحمان قرائی, انہوں نے ایک ویڈیو پیغام جاری کیا جس میں انہوں نے کہا کہ کالا کوٹ جو بھی بیچے گا وہ یزید وقت کے ہاتھ پر بیعت کرے گا. تو یہ جناب چیزیں, اور بس میں نے کہا کہ آپ کو کافی ساری اپڈیٹس ہیں جو آپ کو بتا دی ہیں میں نے. تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.